मौरखा 8 जून 2022 मुताबिक 7 ज़ीक़ादा 1443 हिजरी के 22 एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। पैगम्बर इस्लाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तबसरा करने वाले बीजेपी लीडर को यूपी पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने यह कार्रवाई कानपुर में तशद्दुद के बाद की है। उस लीडर का नाम हर्षित श्रीवास्तव बताया जा रहा है। कानपुर के पुलिस कमिश्नर विजय मीना ने कहा है कि जो भी मजहबी जज्बात के साथ खिलवाड़ करने की कोशिश करेगा उसके खिलाफ हम कार्रवाई करेंगे। काबिल जिक्र है कि कानपुर तशद्दुद और झड़प में पुलिस ने अभी तक 50 अफराद को गिरफ्तार किया है, जबकि दीगर की तलाश जारी है। एसपी मशरक़ी प्रमोद कुमार ने मंगल को बताया कि नई सड़क इलाके में पेश आए पुरतशद्दुद झड़प की वारदात के मुश्तबह 40 मुलजिमीन के पोस्टर पुलिस के जरिए चस्पा किए गए थे, जिनमें 2 की शनाख्त कर ली गई है। गुज़श्ता 24 घंटों में दीगर 12 अफराद को गिरफ्तार किया गया है। इसे मिलाकर अभी तक कुल 50 अफराद को गिरफ्तार किया जा चुका है और दीगर की तलाश जारी है। बीजेपी की साबिक तर्जुमान नुपुर शर्मा के पैगम्बर इस्लाम के बारे में किए गए तबसरे पर तनाज़ा बढ़ता जा रहा है। अब अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरेस के तर्जुमान ने कहा है कि हम तमाम मज़ाहिब के एहतराम और रवादारी की भरपूर हौसला अफजाई करते हैं। दरअसल एक पाकिस्तानी सहाफ़ी ने बीजेपी के मुअत्तल लीडर नुपुर शर्मा और नवीन कुमार जिंदल के पैगम्बर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर किए गए रिमार्क्स पर अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी से जवाब तलब किया था। उसके जवाब में अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल के तर्जुमान ने कहा कि हम तमाम मज़ाहिब के एहतराम और रवादारी की भरपूर हौसला अफजाई करते हैं। वहीं दूसरी जानिब पैगम्बर इस्लाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर बीजेपी लीडरों के बयान पर मचे तनाज़े के दरमियान तुर्की की हुक्मरान जस्टिस एंड डेवलपमेंट पार्टी के तर्जुमान ने कहा है कि हम हिंदुस्तान की हुक्मरान जमात के रहनुमा के तज़हीक आमेज बयानात की शदीद मदम्मत करते हैं। उन्होंने बीजेपी लीडरों पर सख्त कार्रवाई का खैर मकदम किया और कहा कि हमें उम्मीद है कि हुकूमत हिंद मुल्क में बढ़ते हुए इस्लामोफोबिया को रोकने और मुसलमानों की मजहबी आज़ादी को मजबूत करने के लिए इक़दाम करेगी। नुपुर शर्मा और नवीन कुमार पर कार्रवाई के बाद पार्टी अब एक्शन में नजर आ रही है। बीजेपी ज़राए के मुताबिक पार्टी तर्जुमानों को मशवरा दिया गया है कि अब सिर्फ सरकारी तर्जुमान और पैनलिस्ट टीवी चैनल्स के मुबाहिसों में जाएंगे। उन्हें पार्टी के मीडिया सेल की तरफ से तफवीज़ किया जाएगा और वो किसी मजहब के खिलाफ बात नहीं करेंगे। मजहबी शख्सियात और मजहब की अलामतों के बारे में भी नहीं बोलेंगे। बीजेपी ने पार्टी तर्जुमानों को तहम्मुल के साथ जबान इस्तेमाल करने का मशवरा दिया है। किसी के इश्तिहाल पर भी पार्टी के नजरियात और उसूलों की खिलाफ वर्जी न करें। किसी भी टीवी मुबाहिसे में जाने से पहले मौजू को जानें, उसके लिए तैयारी करें और उस पर पार्टी लाइन मालूम करें। नायब सदर वेंकैया नायडू ने दोहा में कतर के वज़ीर आज़म शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल सानी के साथ वफ्द की सतह पर बातचीत की है। तर्जुमान ने कहा कि दोनों फरीक़ैन ने वफूद की सतह पर बातचीत की और दो तरफा ताल्लुकात बशमूल तिजारत, सरमायाकारी, इक़्तिसादी और सिक्योरिटी ताउन का जायजा लिया। वज़ारत ख़ारजा की तरफ से जारी करदा बयान के मुताबिक नायडू ने हिंदुस्तान से नायब सदर की सतह के पहले कतर के दौरे पर खुशी का इज़हार किया। बयान में कहा गया है कि उन्होंने इस बात पर इत्तफाक किया कि आला सतही शराकतदारी जारी रहनी चाहिए, जिसमें अमीर कतर का हिंदुस्तान का जल्द दौरा भी शामिल है। बयान में कहा गया है कि बातचीत के दौरान दोनों फरीकों ने दो तरफा तिजारत और सरमायाकारी में ताउन को मजीद बढ़ाने के लिए अपने अज़ाइम का इजहार किया। दिल्ली के साबिक लेफ्टिनेंट गवर्नर नजीब जंग ने कहा है कि अगर मथुरा और ज्ञानवापी मस्जिद देने से मसला हल हो सकता है तो ऐसा करना सही है। नजीब जंग ने एनडीटीवी से बात करते हुए कहा कि जो कुछ हो रहा है वो मुल्क के लिए शर्मनाक है। हमारे मशरिक़ वुस्ता से काफी गहरे ताल्लुकात हैं। हमारे वज़ीर आज़म ने इन ममालिक के कई दौरे करके मुल्क की छवि को बेहतर बनाने की कोशिश की है। नजीब जंग ने कहा कि बीजेपी ने सही किया जो अपने तर्जुमानों को बरतरफ कर दिया। किसी भी बाशऊर मुआशरे में इन अल्फाज का इस्तेमाल नहीं किया जाता। उन्होंने कहा कि मैं इस बात से मुत्तफिक हूँ कि अगर 10 मस्जिदें देना पड़ जाए तो दे देना चाहिए, लेकिन मुल्क सलामत रहना चाहिए। वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने आज मथुरा जिले में उत्तर प्रदेश बृहद तीर्थ विकास परिषद की 5वीं बोर्ड मीटिंग की सदारत करते हुए हिदायत दी कि मुख्तलिफ आश्रमों में रहने वाली बेसहारा बेवाओं को सरकारी स्कीमों और दीगर प्रोग्रामों से जोड़कर खुद कफील बनाया जाए। उन्होंने तमाम प्रिंसिपल सेक्रेटरियों को हिदायत दी कि ऐसी स्कीमें बनाई जाएं ताकि ग्राम पंचायत, नगर पालिका परिषद और म्यूनिसिपल कारपोरेशन खुद कफील बन सकें। सफाई पर खुसूसी तवज्जो देते हुए उन्होंने कहा कि जमुना में आलूदगी पर काबू पाने के लिए जो भी काम किए जा रहे हैं उनको मनसूबाबंद तरीके से मुकम्मल किया जाए ताकि जमुना साफ सुथरी नजर आए। इस मौके पर वज़ीर आला ने यूपी बृहद तीर्थ विकास परिषद की किताब सांस्कृतिक धरोहर और कुंभ का इजरा किया। मीटिंग से पहले वज़ीर आला ने श्री कृष्णा जन्मभूमि मंदिर में दर्शन और पूजा भी की। उत्तर प्रदेश में बीजेपी की योगी हुकूमत के वजीर संजय निषाद ने लखनऊ के विक्रमादित्य मार्ग पर वाक़ अपनी सरकारी रिहाइशगाह में नसब डॉक्टर राम मनोहर लोहिया के मुजस्समे को पर्दे से छुपा दिया है। इस मामले पर अब तनाज़ा शुरू हो गया है। समाजवादी पार्टी ने राम मनोहर लोहिया के मुजस्समे को छुपाए जाने की मुखालिफत करते हुए इसे समाजवादी
مفکر کی بے عزتی قرار دیا ہے۔ یہ گھر پہلے لوہیا ٹرسٹ کو الاٹ کیا گیا تھا۔ سماجوادی پارٹی نے وہاں باغیچے میں ڈاکٹر لوہیا کا آدم قد مجسمہ نصب کیا تھا۔ سنجے نشاد کو حال ہی میں وزیر کی شکل میں یہ گھر الاٹ کیا گیا ہے۔ انہوں نے مجسمہ ایک پلائی ووڈ باکس سے چھپا دیا ہے جسے لال اور ہرے رنگ کے رنگوں میں رنگا گیا ہے۔ سماجوادی پارٹی نے لوہیا کے مجسمے کو چھپانے کی سخت مخالفت کی ہے اور وہ اسے اپنے نظریہ ساز کی بے عزتی کی شکل میں دیکھ رہی ہے۔ سید منصرم حسین زیدی مرحوم ابن سید منتقم حسین زیدی مرحوم کے ایصال ثواب کے لیے پنجم کی مجلس 9 جون مطابق 8 ذی القعدہ بروز جمعرات 10 بجے دن میں مسجد نواب گھسیٹا بیگم نور باڑی میں منعقد ہوگی، جس کو مولانا تفسیر حسن رضوی خطاب کریں گے۔ زنانی مجلس مرحوم کے غریب خانے پر 3 بجے سحپہر کو ہوگی، جس میں تمام مومنین و مومنات سے شرکت کی التماس ہے۔ واضح رہے کہ مرحوم کا انتقال گزشتہ اتوار کو ہوا تھا۔ تدفین کربلا امداد حسین خان راجا جی پورم میں ہوئی تھی۔ مرحوم بہت نیک اور خوش مزاج انسان تھے۔ اتر پردیش کے وزیر مائکرو، چھوٹی اور متوسط صنعت، ہتھ کرگھا اور کپڑا صنعت جناب راکیش سچان نے کہا ہے کہ ریاست کے بنکروں کو صحت بیمہ اسکیم کا فائدہ دیا جائے گا۔ وہ بنکر جو دیگر کسی اسکیم کے تحت صحت بیمہ کا فائدہ حاصل نہیں کر پا رہے ہیں، ان بنکروں کو ریاستی حکومت اپنے وسائل سے بیمے کی سہولت مہیا کرائے گی۔ ساتھ ہی بنکروں کو ان کی لڑکیوں کی شادی کے لیے مالی مدد ملے گی اور بنکروں کے بچوں کی پڑھائی کے لیے وظیفہ بھی دیا جائے گا۔ جناب سچان نے یہ اعلان آج سنت کبیر ریاستی ہتھ کرگھا انعام تقسیم پروگرام میں کیا۔ اس موقع پر ریاستی سطح کے 12 اور زونوں سے 39 کل 51 بنکروں کو نقد رقم، شیل، شال اور توصیفی سند دے کر اعزاز سے نوازا گیا۔ اودھنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق یمنی پارلیمنٹ نے ہندوستان کی برسر اقتدار جماعت بی جے پی کے بعض لیڈروں کی جانب سے شان رسالت میں گستاخی کی مذمت کرتے ہوئے اس کے خلاف بین الاقوامی قانون بنانے کا مطالبہ کیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق یمنی پارلیمنٹ نے ہندوستان کی برسر اقتدار پارٹی کی ترجمان کی جانب سے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کیے جانے پر رد عمل ظاہر کرتے ہوئے زور دے کر کہا ہے کہ اس طرح کی گستاخیوں سے توہین رسالت کی کوشش کرنے والے افراد کے اخلاقی انحطاط اور پس کا پتہ چلتا ہے اور یہ ناقابل برداشت ہے۔ یمنی پارلیمنٹ نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ یہ صرف پیغمبر اسلام کی توہین نہیں بلکہ اس کے ذریعے تمام مسلمانوں کو نشانہ بنایا گیا ہے اور اس سلسلے میں حکومت ہندوستان کو واضح موقف اختیار کرنا چاہیے اور ذمہ داروں کو قرار واقعی سزا دینی چاہیے۔ ایران جوہری ادارے کے سربراہ محمد اسلامی نے میڈیا کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ ہم نے بین الاقوامی جوہری توانائی ایجنسی کے سوالات کے جواب اب تک بالکل درست دیے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بین الاقوامی توانائی ایجنسی نے ہماری سائٹس کو نشانہ بنانے کی مذمت تک نہیں کی اور یہ ایک بڑا سوال ہے۔ ہماری حکمت عملی میں جوہری ہتھیاروں کی کوئی جگہ نہیں اور جو کچھ کہا جا رہا ہے وہ محض جانبدارانہ الزامات ہیں۔ ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان سعید خطیب زادہ نے ایٹمی انرجی کی عالمی ایجنسی کے بورڈ آف گورنرز کے اجلاس اور اس میں ایران مخالف ممکنہ قرارداد پیش کیے جانے کے بارے میں کہا کہ تہران پہلے سے کچھ نہیں کہنا چاہتا لیکن بورڈ آف گورنرز کے ہر اقدام کا مناسب جواب ضرور دے گا۔ یورپی کونسل کے صدر چارلس میشیل کی جانب سے یوکرین پر روسی حملے کو خوراک کے عالمی بحران کا ذمہ دار ٹھہرائے جانے کے بعد روسی سفیر نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے اجلاس سے واک آؤٹ کر دیا۔ مسٹر مائیکل نے پیر کو کہا تھا کہ روس کی تباہ کن جنگ کے نتائج سے دنیا بھر کے ممالک متاثر ہو رہے ہیں اور اشیاء خوردونوش کی قیمتیں تیزی سے بڑھ رہی ہیں۔ خوراک کے بحران کا ذمہ دار اکیلا روس ہے۔ روسی سفیر کے میٹنگ چھوڑنے کے بعد مسٹر مائیکل نے کہا کہ آپ میٹنگ کو چھوڑ سکتے ہیں، یہ آپ کے لیے آسان طریقہ ہو سکتا ہے، لیکن ہم ان چیلنجوں کو حل کرنے اور ترقی پذیر ممالک کی مدد کرنے کی کوشش کریں گے۔ سیول ملٹری نے کہا ہے کہ گزشتہ روز شمالی کوریا کے ہتھیاروں کے تجربے کے رد عمل میں جنوبی کوریا اور امریکہ نے 8 بیلسٹک میزائل لانچ کیے۔ رپورٹ کے مطابق جوائنٹ چیف آف آرمی اسٹاف کا کہنا ہے کہ صبح سویرے اتحادیوں نے مشرقی ساحل پر زمینی سطح پر نشانہ بنانے والا آرمی ٹیکنیکل میزائل سسٹم کے میزائل لانچ کیے۔ یہ علاقہ سی آف جاپان کے نام سے جانا جاتا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ہماری فوج شمالی کوریا کی جانب سے بنائے گئے بیلسٹک میزائل کی مذمت کرتی ہے اور جزیرے پر فوجی کشیدگی کو بڑھانے والی کارروائیوں کو فوری طور پر روکنے کی سختی سے تاکید کرتی ہے۔ ایران پریس کی رپورٹ کے مطابق روس کی وزارت خارجہ نے ایک بیان میں کہا ہے کہ امریکی وزیر خزانہ اور وزیر توانائی سمیت 61 امریکی شخصیات اور حکام پر پابندیاں عائد کر دی گئی ہیں اور اب یہ لوگ روس کا دورہ نہیں کر سکتے۔ روس نے امریکی وزیروں، شخصیات اور حکام پر پابندیاں ایسے وقت میں عائد کی ہیں کہ جمعرات کے روز امریکہ نے روس کے اداروں اور بعض اعلیٰ حکام پر مزید پابندیاں عائد کی تھیں۔ واضح رہے کہ یوکرین پر روس کے حملے کے وقت سے ہی امریکہ اور اس کے اتحادیوں نے روس پر دباؤ ڈالنے کے مقصد سے اس پر مختلف قسم کی پابندیاں عائد کرنا شروع کی، جس کے جواب میں روس نے بھی امریکہ اور بعض یورپی ممالک کے خلاف جوابی پابندیاں عائد کرنا شروع کر دیں۔ اودھنامہ میں شائع خبریں اور مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے www.awadhnama.com پر وزٹ